सानू साडा वाला मोड़ दो। खबर यह है कि पीटीआई जनाब सुप्रीम कोर्ट तक पहुंच चुकी है। उन्होंने सुप्रीम कोर्ट से रजू कर लिया जी कि उनको बल्ले का निशान वापस दिया जाए आइंदा इंतखाबात के अंदर। इस पर तफसील से बात करेंगे, लेकिन इससे पहले आपसे दरख्वास्त रहेगी कि वीडियो को लाइक कमेंट शेयर जरूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। ये मामला कुछ इस तरह से हुआ कि पीटीआई के अंदर जो इंट्रा पार्टी इलेक्शंस करवाए गए, क्योंकि उनका तरीक़ाकार मुनासिब नहीं था। इलेक्शंस जिस तरीके से हुए कि बैरिस्टर गौहर अली खान साहब के अलावा और किसी ने कागजात नामजदगी जमा नहीं करवाए पीटीआई के अंदर, यानी कि और कोई उम्मीदवार खड़ा ही नहीं हुआ उनके मुकाबले में। उनके अलावा जनाब फिर ऐसा भी देखने में आया कि कुर्सियां सारी खाली पड़ी हुई थी, लोग ही मौजूद नहीं थे उन इंट्रा पार्टी इलेक्शंस के अंदर, और बैरिस्टर गौहर अली खान साहब बिला मुकाबला चेयरमैन पीटीआई मुंतखब हो गए। अब उसके बाद इलेक्शन कमीशन ने जब इस सूरत हाल को देखा तो उन्होंने फौरी तौर पर इलेक्शन कमीशन ने पीटीआई से ये कहा कि आप इंट्रा पार्टी इलेक्शंस दूसरी बार करवाएं। फिर दूसरी बार भी करवाए गए और फिर भी सेम रिजल्ट हुआ और वही कुछ ही हुआ। उसी तरह से दूसरी बार भी हो गए इलेक्शंस। तो उसके बाद इलेक्शन कमीशन ने पीटीआई से बल्ले का इंतखाबी निशान वापस ले लिया और इंट्रा पार्टी इलेक्शन को कालादम करार दे दिया। उसके बाद पीटीआई चली गई पेशावर हाई कोर्ट के अंदर। हाई कोर्ट में जाकर पीटीआई वालों ने यह कहा जी कि क्योंकि इलेक्शन कमीशन फ्री की नहीं बन सकता जी, ये जनाब किस तरह से हमारा इंतखाबी निशान ले सकता है। हमने इंट्रा पार्टी इलेक्शन सही करवाएं और हमें फौरी तौर पर बल्ले का निशान इसलिए चाहिए क्योंकि हमें नाकाबिले तलाफी नुकसान हो सकता है अगर बल्ले का निशान हमसे लिया गया इंतखाबात के दौरान। तो इस बात को मद्देनजर रखते हुए हमें आर्जी तौर पर बल्ले का निशान वापस दे दिया जाए। पेशावर हाई कोर्ट ने पहले इनकी ये इस्तदा मान ली और इसी के आग में फैसला सुना दिया, लेकिन उसके बाद इलेक्शन कमीशन ने फिर नज़रसानी की दरख्वास्त जमा करवाई पेशावर हाई कोर्ट के अंदर, और फिर वहाँ से दूसरी बार वो दरख्वास्त इलेक्शन कमीशन की जो जमा हुई थी उसको मंजूर करते हुए पेशावर हाई कोर्ट ने यह फैसला किया कि जो इलेक्शन कमीशन का फैसला था वो दुरुस्त था और जो अपना इन्होंने हुक्म इम्तनाई दिया था उसको वापस ले लिया। उसके बाद फिर पीटीआई के हालात जाहिर सी बात है पतले हो गए, तो फिर ये दोबारा भागे भागे अब गए हैं सुप्रीम कोर्ट की तरफ। वजह रहे कि ये वही सुप्रीम कोर्ट है जिसको पीटीआई पिछले 1.5 साल से, जब पीडीएम की हुकूमत बनी थी तब चीफ जस्टिस साहब उमर अता बंदयाल साहब थे, पर उनकी भी ट्रोलिंग की गई। और उसके बाद अब जब से तो ये मौजूदा चीफ जस्टिस साहब जो बने काजी फाइज ईसा साहब, इनकी तो पीटीआई ने बहुत पहले से मुखालफत शुरू कर रखी है। जब इमरान खान साहब वज़ीर आज़म थे तो इन्होंने सदारती रेफरेंस भिजवा दिया था इन जज साहब के अगेंस्ट। तो इनसे पीटीआई की बहुत पुरानी जो है वो चलती रहती है, इनकी आपस में मामला जो है वो इतना कोई अच्छा नहीं है। तो बहरहाल ही पीटीआई अब उसी सुप्रीम कोर्ट की तरफ फिर से गई है और इस मरतबा सुप्रीम कोर्ट में जो इन्होंने दरख्वास्त जमा करवाई है, इससे अब इनको, मुझे तो नहीं लगता कि सुप्रीम कोर्ट से, पहली तो बात यह है कि सुप्रीम कोर्ट में 54,000 से ज़्यादा केस पड़े हुए हैं इस वक्त कि जिन पे कोई फैसला ही नहीं हुआ होता। और क्यों नहीं होता? क्योंकि इसी तरह के रोज़मर्रा के केसेस जो मीडिया में हाइप क्रिएट करते हैं उनकी वजह से फिर वो जो असली मुद्दे वाले केसेस होते हैं वो रह जाते हैं हमेशा। और ये भी हो सकता है क्योंकि इस वक्त सुप्रीम कोर्ट में मिसिंग पर्सनस के हवाले से भी केस चल रहा है, पीटीआई की लेवल प्लेइंग फील्ड के हवाले से भी केस वहाँ पर चल रहा था, और भी बहुत इंपॉर्टेंट केसेस होते हैं। तो मुझे तो नहीं लगता कि पीटीआई को इतना जल्दी सुप्रीम कोर्ट टाइम दे दे, और अगर वैसा होता है कि पीटीआई को टाइम नहीं मिलता तो 13 तारीख के बाद इलेक्शन कमीशन किसी भी जमात को रजिस्टर नहीं करेगा दोबारा, और ना ही वो कोई इंतखाबी निशान वगैरह किसी को मिलने के कोई चांसेस बाकी बचेंगे। तो पीछे कोई 9 दिन बनते हैं, यही आगे 9 दिन ही रहते 13 तारीख होने में। तो 9 दिनों में बहुत मुश्किल काम है कि सुप्रीम कोर्ट पीटीआई का केस टेकअप कर पाए, क्योंकि हफ्ते में 2 छुट्टियां भी आती है और अगले हफ्ते में भी 2 छुट्टियां होगी, तो 9 में से 4 निकाल दे तो पीछे बचते 5 दिन हैं। तो 5 दिनों के अंदर क्या सुप्रीम कोर्ट इतनी वेली बैठी हुई है कि वो इस केस को टेकअप कर लेगी? ये देखने वाली बात होगी, वो हम एक लेट्स सी के क्या होता है फिर। लेकिन अगर सुप्रीम कोर्ट इन पे इतनी मेहरबान हो भी जाती है और इनको मौका मिल भी जाता है तो तब ये बात अपनी जगह पर मौजूद रहेगी, क्या इनके हक में फैसला आएगा, क्या सुप्रीम कोर्ट इलेक्शन कमीशन के फैसले को कालादम करार देगी या नहीं देगी। और उसके पीछे देखने वाली बात ये होगी कि सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस साहब पहले इस केस के बारे में जो ऑब्जर्वेशंस दे चुके हैं वो क्या थी। वो कि कोई और केस चल रहा था सुप्रीम कोर्ट के अंदर, लेकिन वहां पर भी चीफ जस्टिस साहब ने इस बात का जिक्र किया कि ऐसा तो नहीं हो सकता कि जैसे पेशावर हाई कोर्ट ने पीटीआई की दरख्वास्त पर इलेक्शन कमीशन को सुने बगैर ही फैसला दे दिया। ये उन्होंने अपने रिमार्क्स दिए थे पेशावर हाई कोर्ट की जो इससे पहली हिकमत अमली थी कि जिसके तहत पेशावर हाई कोर्ट ने पीटीआई को बल्ले का निशान वापस देने का हुक्म जारी किया था।
وہ اس کے بعد یہ اس فیصلے پر چیف جسٹس صاحب کے ریمارکس تھے جو سپریم کورٹ سے سامنے آئے تھے۔ اس کے بعد اب پی ٹی آئی نے یہ جو پٹیشن دائر کی ہے اس کے اندر بھی انہوں نے سب سے مین مدعا اپنا یہی رکھا جی کہ الیکشن کمیشن فریق ہی نہیں تھا، نظر ثانی کی درخواست دینے کا حق ہی نہیں تھا اس کے پاس۔ اگر الیکشن کمیشن فریق نہیں ہے تو پھر کون ہے؟ عوام فریق ہوگی وہاں پر۔ آپ نے انٹرا پارٹی الیکشنز غلط طریقے سے کروائے، دھاندلی کی ان میں، بھونڈے طریقے سے آپ نے ایک چیئرمین منتخب کیا اپنی جماعت کا اور خود کو آپ جمہوری جماعت کہتے ہیں، اور اس کے بعد پھر الیکشن کمیشن نے آپ کو ایک بار وارننگ بھی دی، آپ نے دوسری بار مرتبہ پھر وہی کام کیا، اور اس کے بعد پھر جب انہوں نے آپ کا وہ بھونڈے طریقے سے کیا گیا الیکشن جو ہے اس کو جناب کالعدم قرار دے دیا اور آپ سے بلے کا نشان واپس لے لیا، تو آپ اس کے خلاف جا کر ہائی کورٹ میں پیش ہو جاتے ہیں، تو تب وہاں پر وہ فریق نہیں بنے گا جس نے آپ سے وہ نشان لیا ہے، وہ فریق نہیں ہے تو پھر کون فریق ہے؟ آپ کس کے خلاف گئے تھے پشاور ہائی کورٹ میں یا آپ سپریم کورٹ میں اگر آپ آئیں تو آپ کیا مدعا لے کر آئیں؟ یہی لے کر آئے ہیں کہ جی الیکشن کمیشن نے جو فیصلہ دیا ہے یہ غلط کیا ہے، تو الیکشن کمیشن کیا اس کو ڈیفینڈ نہیں کرے گا جس نے فیصلہ دیا ہے؟ اور جب چیف جسٹس صاحب اس کیس کے متعلق پہلے ہی آبزرویشنز دے چکے ہیں کہ دوسرے فریق کو سنے بغیر وہ فیصلہ سنایا گیا تھا، اور اس کے بعد ہی پھر جب پشاور ہائی کورٹ نے یہ دوسرا فیصلہ سنا اور الیکشن کمیشن کی نظر ثانی کی درخواست منظور کیا، یہ ان آبزرویشنز کے بعد کی ساری باتیں ہیں، تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ اب ان چیف جسٹس صاحب کو اگر آپ جا کر ان کے سامنے یہ پٹیشن رکھیں گے کہ جی الیکشن کمیشن فریق ہی نہیں ہے اس معاملے میں، تو وہ آپ کی یہ بات مان لیں گے یا وہ الیکشن کمیشن کو خود سنے بغیر آپ کے حق میں فیصلہ سنا دیں گے؟ ایسا تو ممکن ہوتا ہوا دکھائی نہیں دیتا۔ سوشل میڈیا کی حد تک کمپین ہے ان کی ساری، اور اس کے علاوہ ان کا کہیں پہ کوئی ان کو سمجھ نہیں ہے کسی چیز کی کہ کیا حکمت عملی ہوتی ہے۔ پہلے ججز اپنے ہوتے تھے تو ان کے کاموں پہ بھی پردہ پڑا رہا، لیکن اب ہر چیز ایکسپوز ہو رہی ہے۔ ابھی پیچھے مسنگ پرسنز کے کیس میں جب ان کے یہ لطیف کھوسہ صاحب عدالت کے اندر پیش ہوئے تو انہوں نے وہاں پر جا کر یہ کہا جی کہ 90% تک ہماری جماعت کے نے جو بھی جمع کروائے تھے نومینیشنز کے پیپر وہ جناب ریجیکٹ کر دیے ہیں الیکشن کمیشن نے۔ یہ بات انہوں نے کہی لطیف کھوسہ صاحب نے غالباً لیول پلینگ فیلڈ کے حوالے سے جو کہ سپریم کورٹ میں پی ٹی آئی نے دائر کروا رکھی تھی جو درخواست، اس پہ جو سماعت ہو رہی تھی، اس کے دوران جب لطیف کھوسہ صاحب نے وہاں پر یہ باتیں رکھی تو ان سے پوچھا گیا جی کہ کتنے کینڈیڈیٹس ہیں جن کے کاغذات نامزدگی جمع ہوئے ہیں، ان کی کوئی لسٹ دے دیں۔ ان کے پاس کوئی لسٹ موجود نہیں تھی۔ پھر ان سے کہا گیا جی کہ یہ جو لسٹ آپ نے دی ہے کہ اتنے لوگوں کے جناب نومینیشن پیپرز ریجیکٹ ہوئے ہیں، تو وہ کہاں سے آپ نے لسٹ دی ہے؟ تو وہ جج صاحب پڑھ بھی رہے تھے جو ریٹن پی ٹی آئی کے وکیل نے جمع کروایا، تو وہاں پہ انہوں نے لکھا ہوا جی کہ ہم نے سوشل میڈیا سے یہ انفارمیشن اکٹھی کی ہے۔ اب آپ حساب لگا لیں کہ سپریم کورٹ کے اندر یہ جناب لیول پلینگ فیلڈ کے کیس میں ثبوت لے کر چلے گئے کہ ہمارے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے، اور اس کے لیے جو انہوں نے ثبوت لایا ہے وہ کہاں سے لایا ہے؟ سوشل میڈیا سے جا کر لے کر آئیں۔ یہ شروع دن سے یہی کہتا ہوں، یہ سوشل میڈیا کی جماعت ہے، ان کے ثبوت بھی وہیں سے آئیں گے، ان کی سیاست بھی وہیں پر ہوگی، اور ان کا سب کچھ وہیں پر ہی ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی تھا، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔